बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आजकल मौसम है अदम एतमाद का, और इस सियासी अखाड़े में जो रेसलिंग जारी है वो पूरी कौम देख रही है। रेसलिंग में आपने देखा ही है कि कैसे कैसे दोनों पहलवान दाव पेच लगाते हैं, और कभी एक पहलवान ऊपर होता है दूसरा नीचे, और कभी दूसरा ऊपर होता है तो पहला नीचे। और बाज़ औक़ात तो ऐसा लगता है कि एक पहलवान जो है मुसलसल मार खा रहा है और हार रहा है, और फिर अचानक वो पेंतरा बदलता है, दाव बदलता है, और अपने ऊपर हावी पहलवान को काबू करके उसका कचूमर निकाल के और विनिंग शॉट खेल जाता है। यही सियासत में भी कुछ ऐसा ही है। मुलाकातें हो रही हैं, बातें हो रही हैं, बयानात आ रहे हैं, और सब अपनी अपनी कामयाबी का दावा कर रहे हैं। और इस वक्त बज़ाहिर लग ऐसा रहा है कि आर्म लॉक लग चुका है नून लीग और पीपल्स पार्टी को, पीटीआई का, क्योंकि मोनस इलाही साहब ने वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात में ये बयान दिया है कि उन्होंने पीटीआई का साथ निभाने के लिए दिया है, और वो अपने कारकुनों से कहें कि घबराएं नहीं। नाज़रीन, मुलाकात जो आपके नॉलेज में भी है कि नून लीग की काफ लीग से हो चुकी, पीपल्स पार्टी की काफ लीग से हो चुकी, मौलाना फजलुर रहमान की आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ से हो चुकी। और ये मुलाकातें ऐसे ही नहीं हुई कि मौलाना साहब का दिल किया तो जाके शहबाज शरीफ से मिलाया, और शहबाज शरीफ का जी चाहा तो उठ के काफ लीग के चौधरी शहाद साहब की तीमारदारी करने के लिए चले गए, और फिर उनकी देखा देखी कि यार ये तो बुरी बात है, शहबाज शरीफ मिल आए हैं तो चलो मैं भी मिला हूँ, जरदारी साहब भी चले गए। ये वो मुलाकातें नहीं हैं। ये मुलाकातें वो हैं जो करवाई जाती हैं। मतलब ये हमारी बहरहाल सियासी तारीख की एक तल्ख़ हकीकत है कि इसको माने या ना माने, समझे या ना समझे, है तो गलत लेकिन है। वो किसी ने पूछा कि ऊँट पे बैठोगे, कहाँ बैठेंगे, कहा कोहान का डर है, कहता कोहान तो होगा। तो ये वो कोहान है कि ये जब तक इसको काटने दी जाए तब तक तो ये होगा। इसके साथ, इस कोहान के साथ क्या शराइत तय हुई हैं ये बाद में सामने आएंगी। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इन मुलाकातों के बाद, जिसमें बज़ाहिर काफ लीग ने मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी को कोई वाज़ेह जवाब नहीं दिया था, तो इतना वाज़ेह यकीन दहानी इमरान खान साहब को क्यों मोनस इलाही ने करवा दी। पहली तो एक हल्का सा मैं आपको इशारा दूँ कि खान साहब जब भी कौम से ये कहते हैं कि आपने घबराना नहीं है, तो उनका मतलब ये होता है कि आगे मुश्किल वक्त आने वाला है, लेकिन आपने घबराना नहीं है, फेस करना है। तो मोनस इलाही का ये कहना कि आपने घबराना नहीं है का वाज़ेह मतलब ये है कि पीटीआई के लिए आगे मुश्किल वक्त आने वाला है, लेकिन घबराना नहीं है। अब ये मोनस इलाही का ये बयान, जिसको कि आप आपके साथ हैं और आपने घबराना नहीं है, पीटीआई अपोजिशन के लिए कड़वी गोली तस्वर कर रही है, और इस लॉलीपॉप को वो ख़ुद एंजॉय कर रही है। ये बयान मोनस इलाही ने क्यों दिया? इस बयान के देने की वजह जो नून लीग और पीटीआई के बाखबर और ज़िम्मेदार ज़राए हैं, उनके मुताबिक सियासतदानों के दरमियान मुलाकातों का और गुफ्तगू का एक दौर नहीं होता, कई अदबार होते हैं, और ये राउंड बाई राउंड चलता है। पहली मुलाकात हुई है, उसमें कुछ बातें तय हुई हैं, और उसके बाद जो क्वेश्चन आया है वो क्वेश्चन ये है कि तहरीक अदम एतमाद अगर कामयाब हो जाती है
تو اس کے بعد کا الیکشن سے پہلے اور تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کے بعد کا سیٹ اپ کیا ہوگا، اس دوران حکومت کس کی ہوگی، وزیر اعظم کس کا ہوگا، اور الیکشن کون کروائے گا. یہ وہ سوالات ہیں جن پر ابھی مزید ملاقاتیں ہونی ہیں، گفت و شنید کے ادوار ہونے اور معاملہ طے پانا ہے. شنید یہ ہے کہ ق لیگ نے اس عرصے کے لیے وزارت عظمیٰ مانگ لی ہے. اب ظاہر یہ ایک ایسا مطالبہ ہے جس کو شاید اس انٹرم پیریڈ کے لیے ق لیگ کو دینے میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو اور کوئی ریزرویشن نہ ہو، لیکن سوائے اس کے کہ کیا ق لیگ نیوٹرل رہ کر آئندہ اگلا الیکشن کروا پائے گی یا نہیں، کسی کے دباؤ میں تو نہیں ہوگی، اس کے اپنے انٹرسٹ کیا ہوں گے، اور آئندہ وہ اس کا سیاسی رول کیا ہوگا، کس طرف جانا چاہے گی. تو جو پی ٹی آئی کا جو المیہ ہے وہ یہی ہے کہ وہ فوراً سے پہلے کنکلوژن ڈرا کر کے ٹرولنگ شروع کر دیتی ہے یا لان تان شروع کر دیتی ہے اپوزیشن کی، جیسا کہ مونس لائی کے اس بیان کے بعد کارکن تو کارکن خود وزیر اعظم صاحب کی کہے رکنے میں نہیں آ رہے، اور انہوں نے پتہ نہیں کتنے تانے بھی دے ڈالے اپوزیشن کو کہ اب ملنا یاد آ گیا اور فلانا یاد آ گیا اور اب یہ یاد آ گیا. تو تانے تو بہت دیے جا سکتے ہیں، آپ بھی پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو کو اسپیکر بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں وغیرہ وغیرہ، لیکن صرف سمجھنے کی بات جو ہے وہ پی ٹی آئی کے لیے یہ ہے کہ سیاست میں کوئی بھی بات حرف آخر نہیں ہوتی. اب آپس کے سیاسی حریف، آپ کو یاد ہوگا کہ جب محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کا انتقال ہوا اور ان کا جثہ خاکی ابھی راولپنڈی کے جنرل ہاسپٹل میں ہی تھا، تو وہاں سب سے پہلے پہنچنے والی شخصیت میاں محمد نواز شریف تھے، جنہوں نے وہاں ان کا دیدار بھی کیا اور پھر میڈیا سے بات کرتے ہوئے وہ آبدیدہ بھی ہو گئے اور ان کہا کہ وہ میری بہن تھی. یہ تو تھے ان کے وہ جذبات جو بطور کلیگ یا فریق انہوں نے بیان کیے، اور جو سیاست تھی اس کے اپنے لب و لہجے ہوتے تھے. ایسا ہمیشہ سے ہوتا چلا ہے، سیاسی لب و لہجے اور ہوتے ہیں، سیاسی مفادات کے تحت ہونے والے معاہدات اور اس کے تحت سامنے آنے والے اقدامات وہ اور ہوتے ہیں، اور وہ ہوتے ہیں جو آبویسلی جو ان کے اپنی ذاتی پارٹی کو سوٹ کرتے ہیں، دوسری پارٹی کو سوٹ کرتے ہیں، اور ملک و قوم کو بھی سوٹ کرتے ہیں. اگر ملک و قوم کو سوٹ نہ کریں تو پھر کچھ قوتیں ایسی ہیں ملک میں جو ایسے اقدامات نہیں ہونے دیتی. اور ناظرین، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ خطرہ ابھی ٹلا نہیں، خطرہ ابھی ٹلا نہیں، اور ملاقاتوں کا سلسلہ ابھی رکا نہیں. مشاورتوں کا عمل جاری ہے، آئندہ کے سیٹ اپ پہ غور و خوض جاری ہے. جو ہی اگلے سیٹ اپ کا معاملہ طے پا جاتا ہے، مونس لائی صاحب کا بیان سرد خانے میں چلا جائے گا اور کوئی اور بیان جو زیادہ سیاسی اہمیت کا حامل شخص ہے یا شخصیت ہے وہ اوور کم کر جائے گا. آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. جو بھی حالات ہوں گے اس کی اپڈیٹ آپ تک پہنچاتے رہیں گے. اگلی اپڈیٹ تک کے لیے اجازت دیجیے راشد ادیب کو روشن پاکستان نیوز سے. چینل لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.